रात की तारीकी गहरी हो चुकी थी। जमीन साकित, आसमान खामोश, सितारे हैरत में डूबे हुए थे। फजा में एक अजीब सा सुकूत तारी था, जैसे कायनात किसी ऐसे सानहे का इंतजार कर रही हो जिसके बाद सब कुछ बदल जाएगा। लम्हे ठहर चुके थे, सांसें रुकी हुई थीं और वक्त जैसे रुक सा गया था। इसी पुरस्रार खामोशी में कूफा की मस्जिद के मेहराब से एक आहट उभरी और फिर सदियों के सफर पर निकल जाने वाली सदा बुलंद हुई। रब्बे काबा की कसम, मैं कामयाब हो गया। ये आवाज किसी आम इंसान की नहीं थी, ये उस हस्ती की सदा थी जिसके वजूद से कायनात का तवाजुन कायम था, जिसके बगैर हक पहचाना न जा सकता था, जिसे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली हक के साथ है और हक अली के साथ। आज वो रात थी जब अली का लहू बहा और हिदायत के स्तून लरज उठे। वो अली जो काबे में पैदा हुआ, वो जगह जहाँ सजदों के सिवा किसी को ठहरने की इजाजत न थी, मगर रब्बे काबा ने अली अलैहिस्सलाम के लिए अपना घर खोल दिया। वो अली जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर लेटा जब मक्का के कुफार तलवारें लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर को नुकसान पहुंचाने के मुंतजिर थे। वो अली जिसकी शमशीर जुल्फकार ने मैदान बदर में कुफार के सरों को झुकाया, ओहद में इस्लाम की लाज रखी, मरहब जैसे गुरूर के बुत को पाश पाश किया और खैबर के फौलादी दरवाजे को उखाड़ कर तारीख में अपना नाम सबसे बुलंद किया। अली वो जो इल्म का दरवाजा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाजा है। अली वो जो ज़ुहद इबादत में बेमिसाल है। रातों की तारीकी में जब दुनिया ख्वाब गफलत में डूबी होती, तब अली अलैहिस्सलाम रब के हुजूर सरबसजूद होता। उसका जिस्म महराब इबादत में लरजता और लबों पर सिर्फ एक सदा होती, ऐ मेरे रब, मैंने तुझे न जहन्नुम के खौफ से पुकारा न जन्नत की चाह में। मैंने तुझे काबिल इबादत जाना और तेरी इबादत की। अली वो जो यतीमों का बाप था, मस्कीनों का सहारा था, मजलूमों का मौला था, खुद भूखा रहकर यतीमों और मोहताजों के पेट भरने वाला। हाकिमे वक्त होकर भी बाजारों में रात के अंधेरे में जाकर बेवाओं और यतीमों के लिए आटा और खजूरें उठाने वाला। अली जिसका इल्म लामहदूद, जिसका अदल बेमिसाल, जिसकी शुजात बेनज़ीर, जिसका ज़ुहद बेपाया और जिसका जिक्र क़यामत तक जारी रहेगा। अली जो मजलूम महराब है, शहीद सजदा है और तारीख़ इंसानियत में अदल व वफ़ा का वो मीनार है जो रहती दुनिया तक न झुकेगा न मिटेगा। वो खूनी लम्हे आ पहुंचे थे जब सारी कायनात की जुल्मत इकट्ठी हो चुकी थी। रमजानुल मुबारक की 19वीं शब, कूफा की गलियां वीरान और हवाएं साकत थीं। मौला अली अलैहिस्सलाम जो हर रात खुदा के हजूर झुकते थे, आज भी रब की बारगाह में हाजिरी देने के लिए घर से निकले। मगर किस्मत आलम देख रही थी कि आज का सजदा जमीन पर अली का आखिरी सजदा होगा। इब्ने मुलजम मुरादी, वो शकीउल कल्ब जिसके दिल में अली का बुग़्ज़ सदियों का लावा बनकर उबल रहा था, जहर में बुझी तलवार लिए घात में था। अली अलैहिस्सलाम वो जिनके चेहरे पर नूर था, जिनके लबों पर जिक्र खुदा था, मस्जिद कूफा के मेहराब में दाखिल हुए। अजान दी गई। अली अलैहिस्सलाम ने अपने रब के हुजूर क़याम बांधा और फिर वो लम्हा आया जब मौला अली अलैहिस्सलाम ने सजदे में सर रखा। जब इब्ने मुलजम ने वार किया, जहर में बुझी तलवार ने पेशानी अली अलैहिस्सलाम को चीर दिया। खून का फव्वारा छूटा, मेहराब मस्जिद रंगीन हो गई, आसमान चीख उठा, जमीन कांप उठी, मस्जिद के दरो दीवार लरज उठे। मौला अली अलैहिस्सलाम के लबों से सदा निकली, रब्बे काबा की कसम, मैं कामयाब हो गया। अली अलैहिस्सलाम जिन्होंने पूरी जिंदगी मजलूमों का साथ दिया, आज खुद खून में नहा रहे थे। मौला अली अलैहिस्सलाम को घर ले जाया गया। हसनैन करीमैन ने जब अपने बाबा को इस हाल में देखा तो उनके आंसू बहने लगे। खून का फव्वारा रुकता न था, जहर जिस्म में सरायत करता जा रहा था, मगर अली अलैहिस्सलाम सब्र का पहाड़ थे। जुबान पर शिकवा न आया। फरमाया, मेरे कातिल को पानी पिलाओ, ये प्यासा ना मरे, अली का आदल यही है। मौला ने वसीयत फरमाई, बेटो, जब मेरा जनाजा उठे तो रात की तारीकी में किसी को खबर ना हो, मेरे कातिल के साथ भी इंसाफ करना, वो भी मेरा उम्मती है। 19 रमजान गुजरा, 20 रमजान आया, जहर फैल चुका था, हर लम्हा मौत करीब आती थी। अली अलैहिस्सलाम के लब हिलते थे, इलाही, मैं तेरे सामने हूँ, मैं तेरे पास आ रहा हूँ। और फिर 21 रमजान की सुबह आई, कायनात की सबसे दर्दनाक सुबह। मौला अली अलैहिस्सलाम की रूह परवाज कर गई। मेहराब मस्जिद से लेकर आसमाने अर्श तक आहो बका मच गई। यतीम सोगवार हो गए, बेवाओं के सर से साइबान उठ गया। रात के अंधेरे में जनाजा उठा,
مولا علی علیہ السلام کی قبر پاک آج بھی نجف اشرف کے صحراؤں میں راز کی طرح ہے، جہاں ہوائیں آج بھی کہتی ہیں السلام علیکہ یا امیر المومنین، سلام ہو علی علیہ السلام پر، سلام ہو محراب کوفہ پر، سلام ہو اس پر جس نے قیامت تک انسانیت کے ضمیر کو جھنجھوڑ دیا۔ اے انسان، تو جانتا بھی ہے کس کا نام ہے علی؟ وہ علی جسے خدا نے اپنی قدرت کے مظاہر میں شمار کیا، جسے دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، جس نے علی کو دیکھا اس نے حق کو دیکھا۔ اے بندے سن، علی وہ ہے جس کے چہرے پر وہ نور تھا جو عرش کے پردے چاک کر دیتا۔ علی وہ ہے جس کی زبان پر وہ کلام تھا جو زمین و آسمان کے خزانے کھول دے۔ علی وہ ہے جس کی تلوار چلے تو حق فیصلہ کر دے اور جس کا ہاتھ اٹھے تو خدا کی رحمت برسنے لگے۔ علی وہ تنہا خدا کا راز ہے جسے کسی نے نہ جانا، جس کے فضائل بیان کرنے میں خود جبرائیل تھک گیا اور قلم قدرت نے لکھنا چھوڑ دیا۔ اے بندے، علی کو نہ جانا تو کچھ نہ جانا، کیونکہ علی وہ ہے جسے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، جس نے تم سے جنگ کی اس نے مجھ سے جنگ کی، اور جس نے مجھ سے جنگ کی اس نے خدا سے جنگ کی۔ علی وہ ہے جس کی ولایت زمین کی بنیاد ہے، جس کی میراث میزان عمل کا پہلا وزن ہے، جس کی دشمنی جہنم کی سیڑھی ہے اور جس کی دوستی جنت کی ضمانت ہے۔ اے بندے جان لے، خدا نے علی کو اپنی مخلوق پر حجت بنایا۔ علی وہ ہے جس کا ہاتھ تھام کر نبی نے غدیر خم میں کہا تھا، من کنت مولاہ فہذا علی مولا، اور پھر آسمان سے صدا آئی، دین مکمل ہوا، ایمان مکمل ہوا، شریعت مکمل ہوئی، تب جا کے علی ولی قرار پایا۔ علی وہ ہے جو قرآن ناطق ہے، جس کے ہر عمل پر قرآن نازل ہوتا ہے۔ علی وہ ہے جو زخم کھا کر کہتا ہے، خدا کی قسم میں نے دنیا کو 3 طلاقیں دے دی ہیں۔ علی وہ ہے جو کہتا تھا، لوگو میں وہ ہوں جسے تمہارے نبی نے علم کے دروازے پر بٹھایا، مجھ سے پوچھو جو چاہو قبل اس کے کہ میں تم میں نہ رہوں۔ آپ فرمایا کرتے تھے، جتنا میرے پاس علم ہے اتنا مجھ سے کسی نے پوچھا نہیں، اور جتنا میں سخی ہوں اتنا کسی نے آج تک مانگا نہیں۔ اے بندے، اگر تو علی کو نہیں مانے گا تو تیرے سجدے بے سود، تیری دعائیں رد، تیرا قرآن بے معنی، کیونکہ قرآن نے کہا، اور علی وہی ہے جس نے رکوع میں انگوٹھی دے کر قیامت تک کے مسلمانوں پر حجت تمام کر دی۔ اے بندے، علی کو جان لے کہ علی وہ ہے جس کے در سے کبھی کوئی خالی نہ لوٹا، جس کے ہاتھ میں خدا نے اپنی عطاؤں کی کنجیاں رکھ دی تھیں۔ قسم ہے مجھے اس خدا کی جس نے علی کو بنایا، اگر تو نے علی کو نہ مانا تو تو نے کچھ نہ پایا، کیونکہ علی کا انکار خدا کا انکار ہے۔ علی کی ولایت وہ کشتی ہے جو طوفان قیامت میں تجھے بچائے گی۔ علی وہ چراغ ہے جو قبروں کے اندھیرے میں تیرے لیے روشنی کرے گا۔ السلام علیکہ یا ابا الحسن یا علی ابن ابی طالب علیہ السلام، تیری ذات پر میرا سلام، تیری ولایت پر میرا ایمان، اور تیرے قدموں میں میری بندگی۔ داستان اردو یہ صرف نام نہیں، یہ اس صدا کا قافلہ ہے جو عشق علی لے کر نکلا ہے۔ یہاں لفظ سجدے کرتے ہیں، جہاں ہر جملہ علی علیہ السلام کے در کا سوالی ہے، جہاں علی علیہ السلام کی وہ داستان سنائی جاتی ہے جو زمانے نے دبا دی۔ یہ داستان اردو ہے، جہاں آپ سنیں گے علی علیہ السلام کا ذکر، ایسا ذکر جو دل ہلا دے، روح کانپ اٹھے اور بندہ بے اختیار پکار اٹھے، یا علی علیہ السلام تیری ولایت کے بغیر کچھ نہیں۔